के पसीने से फूल बनते हैं, उन्हीं के नक्शे कदम से असूल बनते हैं। उनकी शान का क्या पूछते हो वाइस, जिनके बेटों की सवारी खुद रसूल बनते हैं। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद हैं, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद हैं। और इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। ग्रामी कदर असहाबी मोहब्बत मवद्दत मोहतशम सामीन हजरात, जितने बातिल निज़ाम हैं वो यजीदी हैं, और जितने हक परस्तों के निज़ाम हैं उनको हुसैनी निज़ाम कहा जाता है। जो हक व बातिल की कशमकश थी करबला के अंदर, उस हवाले से हुसैनियत जो है वो एक इस्तियारा बन गई है, एक हवाला बन गई है, एक पहचान बन गई है। बल्कि किसी लंबे मजमून को बयान करने के लिए छोटे मजमून बयान करना हो तो उसको किरदार हुसैनियत से ताबीर किया जाएगा। सारी खुशबुओं का नाम एक ही है, और सारी मोहब्बतों का मरकज़ व महवर एक ही है। सारे जुमलों का अनवान एक ही है, और सारी किताबों के उन्वान का एक ही नाम है, और उसको कहा जाता है करबला की ज़ुबान के अंदर हुसैनियत का किरदार। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो किरदार अदा किया है, इसमें मानवियत यह है कि जैसे कि सैयदना हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अंसारी आप फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा हाज़िर हुआ तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब देखा मैंने कि दोनों शहज़ादे जो हैं मौजूद हैं, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलम नशरह के सीने के ऊपर खेल रहे हैं। कहते मैंने देखा तो मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुर्बान जाऊँ, बड़ा अजीब मंजर देख रहा हूँ, इतना प्यार आप करते हैं। तो मेरे प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अबू हुरैरा मैं इनसे मोहब्बत क्यों न करूं, मैं इनसे प्यार क्यों न करूं। अल्लाह ने इन दोनों के अंदर दुनिया में और आखिरत में इनको मेरी खुशबू बना दिया है। इन दोनों के अंदर अल्लाह ने मेरी खुशबू को रख दिया है। मैं इनको अपना महबूब क्यों ना बनाऊं, इनसे मोहब्बत क्यों ना करूं, इनको अपना प्यार क्यों ना दूं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, हज़रत इमाम हसन को फरमाया, इन दोनों को अल्लाह ने मेरी सूरत का भी मज़र बनाया है, और फरमाया अल्लाह ने मेरी सीरत का भी मज़र बनाया है। कुर्बान जाऊँ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब वक्त आने पर वो हुसैनी किरदार भी अदा किया। जैसे कि हज़रत इब्न अबी नाइम कहते हैं कि मैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास मौजूद था, तो एक शख्स आया और आके कहता है कि ऐ अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मैं ये पूछना चाहता हूँ क्या मच्छर का खून जो है वो पलीद है या पाक है। तो आपने फरमाया कि तुम किस इलाके के रहने वाले हो। उसने कहा कि मेरा ताल्लुक़ जो है वो इराक़ से है। आप गुस्से में आ गया, आपने फरमाया कि तुम इस वक्त मेरे पास आए और मुझसे मच्छर के खून के पलीद और पाक होने के बारे में सवाल कर रहे हो, जबकि नवासा रसूल को कूफा वालों ने शहीद कर दिया है। और वो नवासा रसूल जिसको खुदा की कसम मैंने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजूर नबी रहमत साहब सर्व हुस्न जमाल आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद था, तो सरकार को मैंने फरमाते हुए सुना है, फरमाया ये दोनों मेरी खुशबू है दुनिया और आखिरत के अंदर, ये दोनों मेरे दुनिया के अंदर फूल हैं, ये दोनों मेरे जन्नती जवानों के सरदार हैं, ये दोनों मेरे शहजादे हैं। फरमाया एक को मैंने इमाम हसन को अपना रूब और हैबत अता फरमाई, सरदारी अता फरमाई है, और फरमाया इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला को मैंने अपनी शुजाअत अता फरमाई और अपनी सखावत अता फरमाई है। फरमाया ज़ालिम, तुमने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया है, और तुम मुझसे अब इस शर्म आनी चाहिए, तुम्हें मुझसे सवाल करते हो कि खून मच्छर का खून पाक है या पलीद है। तो कुर्बान जाऊँ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो सुनहरी किरदार जो है, जब आपने जिस वक्त निकले उस वक्त भी आपका फरमान यही था। जब आपसे सवाल किया गया इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप क्यों जा रहे हैं, जबकि यजीद का लश्कर बहुत बड़ा है, उसके पास हुकूमत है, तो आपने फरमाया मेरे जाने का कोई मकसद नहीं, सिर्फ यही है कि इस वक्त जो है वो हदूदुल्लाह को मुअत्तल किया जा रहा है, और हक परस्तों को हक परस्ती के रास्ते को छोड़ा जा रहा है, और जो शैतान की पैरवी की जा रही है और शैतान के रास्ते पर चला जा रहा है, और दीन और हदूदुल्लाह को तोड़ा जा रहा है, और रहमान की बंदगी की बजाय शैतान की पैरवी की जा रही है, इसलिए मैं वहाँ जा रहा हूँ, मेरा कोई और मकसद नहीं है। तो इस चीज़ से भी ये मालूम होता है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
کیا یزید کے ساتھ کوئی جھگڑا، کوئی پلاٹوں کا جھگڑا نہیں تھا، کوئی جاگیر کا جھگڑا نہیں تھا، بلکہ صرف اور صرف آپ نے فرمایا کہ میں حدود اللہ کو پامال ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، اور کعبے کے اندر اس وقت جو فساد حرم کے اندر اس نے برپا کر دیا ہے، فرمایا میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا، اس کی بجائے کہ میری موت واقع ہو جائے، مجھے شہادت جو ہے وہ نصیب ہو جائے، میں اس کو سعادت سمجھتا ہوں، اگر میں خاموش بیٹھا رہوں گا تو میں بھی اس جرم میں برابر کا شریک ہو جاؤں گا۔ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جو جبریل علیہ السلام آئے تو اللہ رب العزت نے فرمایا جبریل فلاں بستی کو الٹ دو، کہا بنی اسرائیل کی، فرمایا جبریل علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام آتی ہیں، آکے کہتے ہیں خالق کائنات جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہان و اعظم شانہ، خالق کائنات وہاں تو تیرا ایک ایسا ہی آدمی ہے، تیرا بندہ ہے مولا، جو ایک سال تو کیا، ایک مہینہ تو کیا، ہفتہ تو کیا، گھنٹہ تو کیا، ایک منٹ بھی جس نے تیری نافرمانی نہیں کی، ہر وقت تیری بندگی کے اندر اس کا سر جھکا رہتا ہے، تو یا اللہ اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا اس بندے کو اٹھاؤ اور اٹھا کے اس بستی والوں کے ساتھ الٹا کے اس کو بھی اسی طرح تباہ و برباد کر دو۔ جبریل امین عرض کرتے ہیں خالق کائنات میں بڑا تحیر میں ہوں، اے خالق کائنات وجہ کیا ہے؟ وہ اتنی عبادت کرنے والا ہے، ایک لمحے بھی تیری نافرمانی نہیں کی، آنکھ جھپکنے کے برابر بھی نافرمانی نہیں کی۔ فرمایا جبریل علیہ السلام سنو اس واسطے کہ جب میری حدود اللہ کو پامال کیا جا رہا تھا، جب رحمان کی بندگی چھوڑ کر لوگ شیطان کی بندگی کر رہے تھے، اس وقت اس آدمی کے چہرے کا رنگ بھی زرد نہیں ہوا، اس نے کچھ خوف محسوس نہیں کیا، اس نے اپنے محلے کو بچایا ہے، مسلح کو بچایا ہے، محلے کو نہیں بچایا۔ تو اسلام کے اندر محلہ بھی بچانا ضروری ہے اور مسلح بھی بتانا ضروری ہے، اس کے جو ہے اس نے ذرا بھی محسوس نہیں کیا۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت یہ حدیث بھی یاد تھی، آپ کس طرح برداشت کر سکتے تھے؟ آپ اس وقت چوٹی کے پرہیزگار بھی تھے، عبادت کرنے والے بھی تھے، ریاضت کرنے والے بھی تھے، آپ کی پرورش کرنے والا تو دیکھو آپ سیدہ فاطمہ الزہرا کی چادر تطہیر کے اندر پرورش پانے والے ہیں، جو ساری رات سجدہ کرتی ہیں تو رات ختم ہو جاتی ہے، فاطمہ کا سجدہ مکمل نہیں ہوتا، وہ حسن کے بھائی ہیں، وہ مولا مرتضیٰ کے بیٹے ہیں، وہ نانہ رسول کے نواسے ہیں، وہ خدیجہ الکبریٰ کی نواسے ہیں، قربان جاؤں حضرت امام حسین نے فرمایا کہ میں اس وقت حدود کا پامال ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، اس لیے آپ کربلا کی سرزمین کے اوپر گئے اور وہاں جا کے یہ بتایا کہ عبادت بھی اپنی جگہ پر ہے، لیکن جب تم اپنے حجروں سے نکل کر جب وقت شہادت آتا ہے، جب جان قربان کرنی پڑتی ہے تو حسین ایک استعارہ بن جاتا ہے، حسین ایک تحریک بن گیا قیامت تک آنے والوں کے لیے کہ کبھی بھی باطل پرستوں کے ساتھ کمپرومائز مت کرو، اپنی جان دی ہوئی اس کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، جان جاتی ہے تو چلی جائے، مگر حسین کو جتنی اللہ نے عظمت عطا فرمائی تھی حسین کا، اللہ نے امتحان بھی اتنا بڑھا لیا، اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ رسول تھا، آپ نے اس قربانی کا حق ادا کیا، اور آج بھی حسین جو ہے وہ ایک تحریک کا نام ہے، ایک یونیورسٹی کا نام ہے، اور ایک عالمگیر تحریک کا نام ہے۔ آج بھی پوری دنیا کے اندر جب بھی ظلم و ستم ہوگا تو پھر حسینی کردار ہمیں ادا کرنا ہوگا۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ